बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। पाकिस्तान में इस वक्त एक ख़बर और आई कि जब 35 इस्तीफ़े और मंजूर कर लिए गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये देरीना मुतालबा मंजूर हुआ। वो चाह रहे थे कि उनके लोग जिन्होंने इस्तीफ़े दे रखे हैं असम्बलियों से, उनके इस्तीफ़े मंजूर कर लिए जाएँ, तो स्पीकर ने कर लिए। लेकिन अब तहरीक इंसाफ ये कहती है कि जो बाकी मानदा लोग हैं उनके भी इस्तीफ़े कबूल किए जाएँ। दूसरा मामला पंजाब में सियासी इकट्ठा था। पार्लिमानी कमेटी बनी थी इस बात पर कि निगरां वज़ीर आला कौन होगा, तो इल्ला माशाअल्लाह यहाँ भी इत्तफ़ाक़ राय नहीं हो सका है और अब ये मामला इलेक्शन कमीशन के पास चला गया है। अब इलेक्शन कमीशन जो मुजव्वज़ा नाम हैं उनमें से किसी एक का नाम फ़ाइनल करेगा। लेकिन एक बहुत बड़ा सवाल है कि पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तकरीबन पिछले 1.5-2 सालों से एक ग्राउंड बना रखा था और बना रखा है कि इलेक्शन कमिश्नर और चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा बाइस्ट हैं, मुतनाज़ा हैं, और उनको तनाज़ात की एक गरज बरस में भरपूर अंदाज में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लाया है। अब वो नाम जो लेकर आएंगे तो PTI के पास एक जवाज़ पेशगी आ जाएगा कि आने वाले इंतखाबात में अगर उनको मतलूबा तादाद नहीं हासिल होती MPs की, तो वो कह सकेंगे कि इलेक्शन कमीशन ने धांधली की। और उसमें जिस तरह 35 पंक्चर का इल्ज़ाम लगा था नजम सेठी पे, जो भी वज़ीर आला होगा, खा वो मोहसिन नकवी हों या सडल साहब हों या कोई भी हो, उसके आहत चीमा साहब हों, उसके साथ ये अब नई कोई कहानी 35, 40, 50 पंक्चर वाली जुड़ जाएगी। और ये भी एक ग्राउंड है। जो KP की असम्बली है वो बड़ी स्मूथली तहलील हुई है। अब एक लम्हे को अगर हम सोचें तो जिस तरह इस्तीफ़ों की मंजूरी है, जिस तरह KP की असम्बली की तहलील है, जिस तरह पंजाब असम्बली की तहलील है, और इस तहलील पे पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का चुप रहना या वो रिएक्शन जिसकी तवक्को की जा रही थी वो ना देना, क्या ये सारी जमातें आईने पाकिस्तान के सामने सर तस्लीम खम कर चुकी हैं, ये भी एक सवाल है। या फिर ये किसी अंडरस्टैंडिंग के नतीजे में हो रहा है और फेस सेविंग जो है वो सबको मिले, सब जो हैं वो अवाम में जाने के काबिल हों, ये भी वजह हो सकती है। लेकिन जो विफाक में इस वक्त हुकूमत है उसके तो भले दिन आने का नाम ही नहीं ले रहे। मैं अपने वीलॉग्स में कई बार कह चुका हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो दौर हुकूमत था वो कतई तौर पे मिसाली नहीं था। 2018 से लेके 19 अप्रैल 2022 तक का जब हम तकाबुल करते हैं, 9 अप्रैल 2022 का तकाबुल करते हैं, तो एक मुस्तकिल ज़बू हाली थी और मुस्तकिल गिरावट थी। लेकिन वो गिरावट जब ये हुकूमत आई, वो जो हम खाई में थे, तो ये मौजूदा हुकूमत बजाय इसके कि पाकिस्तान के अवाम को किसी खाई से निकालती, मज़ीद इस खाई को गहरा ही किया जा रहा है। तो अब जो हालात ये सारे बन चुके हैं PDM की हुकूमत के लिए, लोग वादे भी करते हैं, दावे भी करते हैं कि हम डॉलर्स भी देंगे, हम इमदाद भी देंगे, लेकिन कोई उम्मीद भर नहीं आती। कहीं से कोई सूरत नज़र नहीं आती कि पाकिस्तान एक बहुत अरसे के बाद, कई हफ्तों के बाद, एक स्लाइटली कोई 25 करोड़ डॉलर का स्टेट बैंक के ज़खायर में इजाफ़ा हुआ है, लेकिन ये ना होने के बराबर है। आज हालत ये है कि PSO ने जो ऑयल की इंपोर्ट है वो रुक गई है PSO की, क्योंकि LC अब तेल के लिए भी नहीं खुल रही है। अगर हम डिफ़ॉल्ट की तरफ नहीं जा रहे तो ये आसार क्या हैं, ये निशानियाँ किस बात की हैं। नवाज़ शरीफ साहब ने आज भी लंदन में कहा है कि पाकिस्तान पे मुश्किल वक्त है और हम इसको मुश्किल वक्त से निकालेंगे, न जाने कब निकालेंगे, कैसे निकालेंगे। अब सियासी हिकमत के, दानिश के और सियासी अना को पीछे रखने के इतनी आला मिसालें यहाँ पर मौजूद हैं। अब तो ये लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी, मुस्लिम लीग नून भी, पीपल्स पार्टी भी फिर से फ़ौज को और अदालत को ये दुहाई दे रही है कि खुदारा आइए, आकर हमें बिठाइए, हमारे इस मसले का हल कीजिए, हमारे कोई रूल्स ऑफ गेम सेट कीजिए। ये लग रहा है। लेकिन अब सवाल ये है कि एक बहुत ज़्यादा हम सुनते थे रियासत अहम है या आइन अहम है, या रियासत अहम है या सियासत अहम है। तो अब ये लग रहा है कि फिर से रियासत बचाने वाली बात होगी। मुझे क्यों लगता है कि इस्टेब्लिशमेंट को फिर अपना किरदार अदा करना पड़ेगा। अब से हफ़्ता, 1.5 हफ़्ता, 2 हफ़्ते पहले तक ये सारी सियासी जमातें ये कहती थी कि हम इस बात पे मुत्तफ़िक़ हैं कि इस्टेब्लिशमेंट को न्यूट्रल होना चाहिए। अब भी ये कहते हैं, लेकिन इनके अपने हालात ये हैं कि ना ये वज़ीर आला के नाम पे मुत्तफ़िक़ हो सकते हैं, ना इस्तीफ़ों के मामले पे मुत्तफ़िक़ हो सकते हैं, ना किसी और मामले पे मुत्तफ़िक़ हो सकते हैं। तो अब कोई तो आएगा, क्योंकि पाकिस्तान ने तो चलना है, पाकिस्तान ने तो इंशाअल्लाह बचना है। और पाकिस्तान में अगर कोई अब मदाखलत करेगा तो फिर क्या होगा।
میں یہاں پہ آئین پاکستان سے روگردانی نہیں کر رہا، لیکن میں وہ جو سیاسی طور پہ ہمارے پاس میٹیریل ہے، اچھا وہ کتنے ہی خواہ پروجیکٹ کی صورت میں آیا ہو، خواہ وہ پروجیکٹ عمران کی صورت میں آیا ہو، پروجیکٹ نواز کی صورت میں آیا ہو، یا پروجیکٹ زرداری کی صورت میں آیا ہو، یا پروجیکٹ JUI کی صورت میں آیا ہو، اس کی اہلیت، اس کی قابلیت یہ دیکھ لیجئے کہ اس وقت ملک کا حال ان لوگوں نے کیا کر چھوڑا ہے۔ پاکستان کے عوام سے جب ہم بات کرتے ہیں، ہم ریسٹورنٹس میں جاتے ہیں، ہم شاپنگ مالز میں جاتے ہیں، سینٹرز میں جاتے ہیں، تو لوگ ہمیں نظر نہیں آتے، خالی خالی نظر آتا ہے۔ یہیں شہر لاہور میں جہاں میں مقیم ہوں، جب نکلتے تھے تو یقین مانیے کہ رات 8 یا رات 1 2 بجے تک لمبی قطاریں گاڑیوں کی ہوا کرتی تھیں۔ اب ویسے حالات بھی نظر نہیں آتے ہیں، لوگوں کی قوت خرید نہ ہونے کے برابر ہے، مہنگائی 30% جو سرکاری اعداد و شمار ہے اس کے مطابق ہے، لیکن جو گراؤنڈ پہ بیڈ گورننس کی وجہ سے، خواہ پنجاب ہو، پچھلے 6-7 مہینوں سے یہاں پہ کون سی گورننس ہوئی ہے؟ چودھری صاحب تو اسی چکر میں لگے رہے کہ میں نے سمری پہ دستخط کرنے ہیں، سمری بھیجنی ہے یا نہیں بھیجنی ہے۔ PTI اسی بات پہ ان سے تسلیاں لیتی رہی کہ چودھری صاحب یہ FIR کا معاملہ کیا ہوگا، اور KPK والے صاحب بھی اسی میں لگے رہے، سندھ والے بھی اسی میں لگے رہے، بلوچستان میں بھی یہی حال ہے۔ تو یہ جو گورننس، بیڈ گورننس کی نظر ہوئے معاملات، تو مہنگائی پریکٹیکلی 30% سے بھی کئی زیادہ ہے، اور یہ سب عوام کے نام پہ جمہوریت کا مطلب ہے، جمہور کا مطلب ہے عوام سے، ود دی پبلک، بائی دی پبلک، فور دی پبلک۔ یہ دنیا کا بہترین اسلوب ہے حکمرانی کا، لیکن پاکستان میں وہ عوام جو ہمارے ان لوگوں کو، اس پولیٹیکل میٹیریل کو منتخب کرتے ہیں، انہیں یہ سوچنا پڑے گا کہ کیا کیا عمران خان نے۔ جب عمران خان آیا تو آپ کا زندگی، آپ کے حالات کیسے تھے؟ جب وہ گیا تب کیسے ہیں؟ جب شہباز شریف آئے تب کیسے تھے اور اب کیسے ہیں؟ یہ پاکستان کے عوام کو تو سوچنا پڑے گا۔ لیکن اگین ایک اور کنفیوژن ہے، ایک دلدل ہے کنفیوژن کی، جس میں آپ جو قدم رکھتے ہیں آپ دھنستے ہی جاتے ہیں کہ اب چوائس کیا ہے، اب بچتا کیا ہے؟ ہم مسیحا کہاں پہ ڈھونڈیں؟ ہم نجات دہندہ کہاں پہ ڈھونڈیں؟ ہم فرشتہ کہاں پہ ڈھونڈیں؟ کہنے کے تو ان کے جو فالوورز ہیں، جو PTI کے یا نون لیگ کے یا پیپلز پارٹی کے، اپنی اپنی لیڈر کے صفات تو ایسے بیان کرتے ہیں کہ سارے ہی گویا فرشتے ہوں، سارے ہی پاک دامن ہوں، لیکن اب چوائس بھی کوئی نہیں بچتی۔ بات وہی ہے کہ چور وہ ہے جو قوم سے امید چھین لے۔ اب امید کس نے چھینی ہے، یہ تو پاکستان کے لوگوں کو سوچنا ہوگا، اور ان حالات میں کیا بنے گا، یہ معاملات کس ڈگر جا رہے ہیں، کیا کوئی آس، کوئی امید بچتی ہے؟ اب تو کوئی ایسا بندہ آ جائے، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں یہ جو موجودہ سارا کنٹینٹ ہے یا جو میٹیریل ہے، اس کو سائیڈ پہ رکھیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسا شخص اگر آتا ہے، وہ آ کے صرف امید دلاتا ہے، امید دلاتا ہے۔ امیدیں تو ماضی میں یہ بھی دلاتے رہے ہیں، لیکن کوئی امید ایسی دلائے کہ لوگ سمجھیں کہ یہ صحیح کہہ رہا ہے، یہ بھر آئے گی۔ ویسے لوگوں نے عمران خان کی بار بھی یہی سمجھا تھا، شاید اس کو وہ کوئی چوائس امید کی بھی نظر نہیں آتی۔ ناراض لوگ جو ہیں وہ اپنے ایک گروپ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، مصطفیٰ نواز کھوکھر ہے یا مفتاح اسماعیل ہے۔ اچھا پھر انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ لوگ جب ایکٹیو ہیں، اگر وہ کوئی اپنے تئیں کردار ادا کر رہا ہے تو وہ سلسلہ بھی جائے گا کہ اس میں کوئی اسٹیبلشمنٹ رول ادا کر رہی ہے۔ لیکن ان حالات میں شہباز شریف صاحب ہوں، آصف زرداری صاحب ہوں، فضل الرحمان صاحب ہوں، ان کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ یہ جو سارے حالات اس وقت بن چکے ہیں، لوگوں کے گھروں کے چولہے بجھ چکے ہیں، انڈسٹری بند ہو چکی ہے، بے روزگاری بڑھ چکی ہے۔ آپ سیاستدان ہیں، لیکن لوگ آپ کو یہ مارجن دینے کی پوزیشن میں نہیں ہیں کہ ان کے ذمہ دار عمران خان ہیں اور آپ نہیں ہیں۔ پہلی ذمہ داری آپ پہ پڑے گی، پھر ان پہ آئے گی۔ دیکھتے ہیں کہ کوئی ایسا سلسلہ یا کوئی ایسا کلیہ یا فارمولہ سامنے آئے گا کہ جس سے پاکستان کے عوام کی کوئی امید جاگے اور وہ یہ سمجھیں کہ بھلے دن آئیں گے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔